you. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पर्ल वन कोर्टयार्ड टावर 1 की साइड के ऊपर बहुत ही खूबसूरत समा है। अल्हम्दुलिल्लाह हम इस वक्त फर्स्ट फ्लोर के ऊपर खड़े हुए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह आज से कुछ अर्सा पहले हम लोग वीडियोस बनाते थे नीचे खड़े होके ज़ेरे ज़मीन 30 फुट, और आज हम ज़मीन के ऊपर कोई तकरीबन 15 फुट ऊपर खड़े हुए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह ये वीडियो आपके लिए रिकॉर्ड कर रहे हैं, ये अपडेट रिकॉर्ड कर रहे हैं। अल्लाह की रहमत से, अल्लाह ताला के फजल करम से, अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा किया जाए, अल्लाह ताला ने हमें बेशुमार कामयाबी से हमकिनार किया कि रिकॉर्ड मुद्दत के अंदर हम लोगों ने एक हाई राइज का फाउंडेशन वर्क कंप्लीट करते हुए अल्हम्दुलिल्लाह आज फर्स्ट फ्लोर के ऊपर हम खड़े हुए हैं सारे। और इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये अज़म है, हमारा ये इरादा है, हम डेवलप करते थे। अल्हम्दुलिल्लाह अभी रिसेंटली हमारी टीम ने जो है अपनी स्पीड को बढ़ाया और अब हम लोग दिसंबर के महीने में 65,000 स्क्वायर फीट की स्पीड से चले हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की रहमत से इस महीने का जनवरी का जो टारगेट है वो है 80,000 स्क्वायर फीट इन ए मंथ इंशाल्लाह अल्लाह की रहमत से। तो मैं ये समझता हूँ कि जो वादे किए थे आप लोगों से वो वफा अल्हम्दुलिल्लाह होने जा रहे हैं और उसी मंजिल की तरफ हम रवां दवाएं फुल थ्रॉटल फुल पेस से अल्हम्दुलिल्लाह वादों की तकमील की जाने बढ़ रहे हैं। और इंशाअल्लाह अल्लाह के रहमत से जो आपका प्यार हमें मिला, जो आपकी सपोर्ट मिली है, जो आपका साथ मिला है, मैं ये दावा करता हूँ अल्लाह की रहमत से और अल्लाह ताला के ऊपर मुकम्मल यकीन रखते हुए कि इंशाअल्लाह जिस जगह के ऊपर हम खड़े हुए हैं ये पाकिस्तान की सबसे एडवांस्ड, सबसे हाईटेक, सबसे ज्यादा एमिनिटीज और फैसिलिटीज वाली और सबसे ज्यादा खूबसूरत बिल्डिंग बनेगी इंशाअल्लाह, अल्लाह की रहमत से बनेगी। ठीक है सुबैल भाई, ये बताएं कि एक वक्त था कि एक सल्तनत में कभी सूरज गुरूब नहीं होता था और आज एबीएस की सल्तनत में डेली कंक्रीट है, कोई दिन ऐसा नहीं गुजरा कि कहीं कंक्रीट ना हो। यार आपने जो बात की ना जवाल जो है ना वो हर इंसान के ऊपर आता है, ये हमारा फलसफा है, ये गलत फलसफा है। अल्लाह ताला की जात, अल्लाह ताला का दीन लाजवाल है और जो उसके मुताबिक काम करेगा वो कभी जिंदगी में सवाल पजीर नहीं होगा। अगर कोई कारोबारी, अगर कोई भी बिजनेसमैन फ्लॉप हुआ है, नाकाम हुआ है, फेलियर का उसको सामना करना पड़ा है, वो जब अपने अहकामात से अल्लाह ताला के उसने फरामोशी की है, नाफरमानी की है, वो वहां पे फ्लॉप हुआ है। अल्लाह के फजल करम से एबीएस डटा हुआ है और हम लोगों ने मजमे के सामने अपनी जात को सिफर की है। हम लोगों ने क्या कहा है कि अल्लाह ताला की जात सबसे बड़ी है, तमाम तारीफत अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए। ये बिल्डिंगें हम बनाने पे ना पहले कुदरत रखते थे, ना आज बनाने के काबिल है, ना मुस्तकबिल में होंगे, ना पहले कभी बिल्डिंग्स बनाई है, ना आज बना रहे हैं, ना मुस्तकबिल में बना सकते हैं। ये अल्लाह ताला के कुन के मोहताज हैं, ऐसी सैकड़ों नहीं, हजारों नहीं, लाखों बिल्डिंग। और अल्लाह के फजल करम से मुझे अल्लाह ताला की जात के ऊपर यकीन कामिल है कि अल्लाह ताला ये बिल्डिंग्स अल्लाह की रहमत से पाया तकमील तक पहुंचाएगा। उसकी वजह क्या है? हम लोगों ने अल्लाह ताला से मदद मांगी है, हम लोगों ने इय्या कनाबुदु व इय्या कनस्तईन के ऊपर अमल करने की कोशिश की है। हम अल्लाह ताला के आगे ही गिड़गिड़ाते हैं, हम अल्लाह ताला के मोहताज हैं और हमें इस बात का फख्र है कि अल्लाह ताला की रहमत के मोहताज हैं। हम अल्लाह ताला से मदद मांगते हैं। हमारा कोई मसाइल होता है तो हम अल्लाह के आगे दुआ गो होते हैं। हमें कोई परेशानी आती है, हमें यहाँ पे कोई मसला दरपेश होता है तो हम अल्लाह ताला के आगे हाथ फैलाते हैं, अल्लाह ताला के आगे गिड़गिड़ाते हैं और हमें फख्र है कि हम अल्लाह के बंदे हैं और हमें फख्र है कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं, जिन्होंने हमें जिंदगी गुजारने के तौर तरीके बताए, जिन्होंने हमें कारोबार करने के तौर तरीके सिखाए, जिन्होंने, जिस हस्ती ने हमें सर पे कंघी करने से लेकर पाँव का तस्मा बांधने तक हर तरीका सिखाया, सोने उठने बैठने खाने पीने हर चीज मेरे नबी ने सिखाई और जमानत दी कि अगर तुम मेरे तरीके को फॉलो करोगे तो दुनिया के अंदर भी सुरखरू होगे और आखिरत में सुरखरू होगे। तो हम लोग अल्लाह के रहमत से इस बात के बिलीवर है और एबीएस की जो सक्सेस है वो मैं ये समझता हूँ किसी एक फर्द वाहिद की सक्सेस नहीं है, वो डॉक्टर सुबैल इकराम की एबीएस डेवलपर की सक्सेस नहीं है, वो एक टीम की सक्सेस है जो हमारे साथ जुड़ी है। और मैं ये समझता हूँ ये सक्सेस किसी ने हमें नहीं दी, ये सक्सेस अल्लाह रब्बुल आलमीन की अता है और इंशाअल्लाह हम लोगों ने हर आने वाले दिन अल्लाह ताला के अहकामात को मजीद मानने की कोशिश करनी है, अल्लाह ताला की रस्सी को मजीद मजबूती से पकड़ने की कोशिश करनी है। इंशाअल्लाह हम सुरखरू होंगे। इस बिल्डिंग के बारे में आपको बता दूं, जहां पे आप खड़े हुए हैं, हम लोगों ने सिर्फ दावा नहीं किया था, अल्लाह ताला के ऊपर भरोसा करके जो हम लोगों ने नारा लगाया था 50 से ज्यादा एमिनिटीज अल्हम्दुलिल्लाह बना रहे हैं। ये अंडर मेकिंग है, ये एक मास्टरपीस है जो अंडर मेकिंग है और इंशाल्लाह एक ऐसा शाहकार है कि दुनिया के अंदर मुख्तलिफ ममालिक के अंदर
اس شاہکار کی کیس اسٹڈی کی جائے گی کہ کیا کانسیپٹ بن رہی ہے. 1000 کنال کا جو ٹاؤن ہے, 1000 کنال کی جو سوسائٹی ہوتی ہے, اس کے اندر جو ایمینٹیز اور فیسلٹیز ہوتی ہیں وہ ہم لوگوں نے اس ٹاور کے اندر نصب کی ہیں. اور اللہ کی رحمت سے آج جس ریٹ کے اوپر ہم یہ ٹاور بیچ رہے ہیں, ہمارا ریٹ 30,000 روپیہ پر اسکوائر فٹ ہے. جسٹیفائی کیسے کرتے ہیں آپ اس ریٹ کو؟ مجھے لوگ مثال دیتے ہیں کہ یار ڈاکٹر صاحب 25,000 میں مل رہا ہے, 20,000 میں مل رہا ہے. بھائی بات سمپل سی ہے, کرولا کے اندر اور لینڈ کروزر کے اندر کیا فرق ہے؟ ایمینٹیز کا فرق ہے نا, فنکشنز کا فرق ہے نا, لگژری کا فرق ہے, کمفرٹ کا فرق ہے. تو یہ بلڈنگ ہماری لینڈ کروزر ہے, ہمارا موازنہ آپ کرولا کے ساتھ نہ کریں. آج بھی ہم جس ریٹ کے اوپر دے رہے ہیں اس سے ڈبل ٹرپل ریٹ کے اوپر اس سے آدھی ایمینٹیز والے پروجیکٹ مارکیٹ میں بک رہے ہیں, اس سے آدھی ایمینٹیز والے. یہ کمپلیٹ پیکیج ہے پہلوان کورٹ یارڈ, یہ کمپلیٹ لائف سٹائل ہے پہلوان کورٹ یارڈ, یہ ایک کمپلیٹ لگژری کا پیکیج ہے. یہاں پہ اس بلڈنگ کے اندر ہر باریکی کا خیال رکھا گیا, اور جس ماڈرن انجینئرنگ ٹیکنیک سے یہ بلڈنگ تیار ہو رہی ہے پاکستان کے اندر اس کی مثال نہیں ملتی. جب ہم کھڑے ہو کے یہ کہتے ہیں ہم تمہیں تمہاری مرضی کا انعام دیں گے, ہم سے بہتر کنسٹرکشن ثابت کر کے دکھاؤ پورے پاکستان کے اندر. اللہ کی رحمت سے ہمیں اپنے کام پہ یقین ہے, ہمیں اپنے رب پہ یقین ہے. ہمارے رب نے ہمیں حوصلہ دیا ہے, ہمارے رب نے ہمیں ہمت دی ہے, اور انشاءاللہ ہم وہ کام کر کے دکھائیں گے جو تاریخ میں کبھی نہیں ہوا ہوگا. انشاءاللہ ہم ایسے اسٹرکچر, ایسی ماڈرن انجینئرنگ یہاں پہ کر کے دکھائیں گے جس کی مثال دنیا میں نہیں ملتی. انشاءاللہ دنیا والے آ کے ہمارے ان اسٹرکچرز کی مثال دیں گے کہ یہ کس طرح بنے ہیں. انشاءاللہ ہمیں فخر ہے کہ ہم میڈ ان پاکستان پروڈکٹ بنائیں گے. انشاءاللہ ہمیں فخر ہے کہ ہم لوگوں نے موٹیویٹ کیا لوگوں کو کہ باہر پیسہ نہ لے کے جاؤ, بلکہ پاکستان کے اندر ہم تمہیں ایسے انفراسٹرکچر دیں گے, ایسے ٹاورز دیں گے, ایسی ریئل اسٹیٹ دیں گے جہاں پہ تم سرمایہ کاری کرو تو تمہاری 10 گنا بڑھے گی. انشاءاللہ ہم لوگ انشاءاللہ بیرون ملک پاکستانیوں کو مجبور کریں گے وہ پاکستان کے اندر سرمایہ کاری کریں. ہم انشاءاللہ تب تک چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک پاکستان کی ترقی اور استحکام کے اندر اپنا کردار نہیں ادا کرتے, پاکستان کی معیشت کو بہتر نہیں کرتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ لوگ نوجوان ہیں, آپ لوگ مستقبل ہے پاکستان کا, اور انشاءاللہ ایک دن آئے گا آپ لوگ اس ملک کو زمین سے اٹھا کے آسمانوں تک پہنچائیں گے انشاءاللہ. سہیل بھائی 2026 نیا سال شروع ہوا ہے, نئے سال کی شروعات میں لوگ نئے گھر کے جو عظیم تھوڑا سا گیا گھر خرید پائے, ان کے لیے اے بی ایس کے لیے کیا آپ کے پاس کیا پیکیج ہے؟ اللہ کے فضل و کرم سے اے بی ایس ہمیشہ اس بندے کو انکریج کرتا ہے, اس بندے کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے اور اکوموڈیٹ کرتا ہے جس کا جذبہ ہے گھر خریدنے کا. ہم لوگ الحمدللہ ایسی ڈیولپمنٹ کمپنی ہے جو کہ بلیو کرتی ہے اس بات پہ کہ ہمدردی کی جائے, لوگوں کی ضروریات کا خیال رکھا جائے, لوگوں سے ناجائز منافع خوری نہ کی جائے. ہم لوگ اسٹیٹ آف دی آرٹ پروڈکٹس بنانے کے اندر بلیو کرتے ہیں, اور یہی وجہ ہے الحمدللہ اے بی ایس ہیز اے ویری گڈ پلان فار ایوری پاکستانی, ایوری اوورسیز پاکستانی. ہمیں اوورسیز کے کنسرنس کا بھی پتہ ہے بیکاز آئی ایم این اوورسیز مائی سیلف. دیکھیں آپ یہاں پہ ہم لوگ آپ کو ٹائم لائن کے اوپر ایک چیز فراہم کر رہے ہیں. ہم لوگ ایک پروجیکٹ بناتے ہیں, آپ کو ہم فیسیلیٹیٹ کے کیا کرتے ہیں کہ یار آپ نے ایک چھوٹی سی ڈاؤن پیمنٹ دے کے پارٹیسپیٹ کر لینا. آپ نے چھوٹی سی پیمنٹ دے کے پارٹیسپیٹ کرنا, ایک بڑی نامینل سی انسٹالمنٹ ہوتی ہے, 3 سے 4 سال کا ہم لوگ پلان دیتے ہیں. بلڈنگ بن رہی ہوتی ہے, ہم آپ کو لائیو اپڈیٹس بھی دیتے ہیں, ہم لوگ آپ کو ایک ایک لمحے کی خبر بھی دیتے ہیں, اور الحمدللہ آپ لوگ کی سیٹسفیکشن اور آپ لوگوں کے جو حوصلہ افزائی ہے ہمارے لیے بڑی موٹیویٹنگ ہوتی ہے. 2026 ہو یا 2027 ہو یا 28 ہو, انشاءاللہ ہم لوگ آپ لوگوں کا گھر بنانے کا خواب انشاءاللہ اے بی ایس پورا کرے گا, اور انشاءاللہ ہم لوگ تب تک پاکستان کے اندر کام کرتے رہیں گے جب تک پاکستان کی ہاؤسنگ کی نیڈ کو پورا نہیں کیا جا سکتا. اس وقت کروڑوں گھروں کا ڈیفیسٹ ہے. غریب کا جو ہے وہ ایک جو غریب چھوڑ دیں, مڈل کلاس بندے کی بھی گھر جو ہے وہ پہنچ سے بہت دور نکل چکا ہے. تو انشاءاللہ اس ضرورت کو ہم نے پورا کرنا ہے. ہم لوگوں نے پاکستان کے اندر بہترین انفراسٹرکچر قائم کرنے ہیں, اور انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے بہت جلد یہ انشاءاللہ کمی انشاءاللہ ہم جیسے ڈیولپرز پوری کریں گے انشاءاللہ. سہیل بھائی 2026 جو ہے یہ ریئل اسٹیٹ خاص کر تھوڑا آگے
دیکھیں ہائی رائز کا یہ 2026 کی بات نہیں ہے, یہ ہائی رائز کی نیڈ بہت زیادہ بڑھ چکی ہے کیونکہ یہ کمپلیٹ پیکج ہے, یہ ہائیبریڈ پیکج ہے. آپ کو یوٹیلیٹیز کے حوالے سے بہت فیزیبل رہتا ہے, آپ کو سیکورٹی کے حوالے سے بہت فیزیبل رہتا ہے, آپ کو امینٹیز اور لگژریز کے حوالے سے بہت فیزیبل سوٹیبل رہتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ اگر کسی ٹاؤن میں بھی رہ رہے ہیں یا ایک آپ کا 5 مرلہ گھر بھی ہے, اس کے لیے آپ کو سروینٹس چاہیے ہوں گے, اس کے اندر آپ کو ایک مالی بھی چاہیے ہوگا, ایک فل ٹائم آپ کو کلینر بھی چاہیے ہوگا جس کو میڈ کہتے ہیں, ہاؤس بوائے کہتے ہیں. ایک جو اپارٹمنٹ ہوتا ہے اس کو مینج کرنا آسان ہوتا ہے. ایک کمیونٹی ہوتی ہے جو کہ آسمان کی جانب پھیلی ہوتی ہے, وہ وہاں پہ آپ کو سیکورٹی بھی فراہم کرنا آسان ہوتا ہے, وہاں پہ آپ کو پارکنگ کے مسائل بھی ایڈریس کرنا آسان ہوتا ہے, وہاں پہ آپ کی صفائی ستھرائی بھی آسان رہتی ہے, وہاں پہ مینٹیننس بھی آسان رہتی ہے, وہاں پہ کوالٹی آف لائف. دنیا کے اندر سب سے مہنگی پراپرٹی کون سی ہے آپ بتائیں مجھے؟ اپارٹمنٹ ہے نا. ایون فیلڈ کی آپ مثال دیتے ہیں, یو کے کے اندر پارک لین کی مثال دیتے ہیں, تو بھائی دنیا کے اندر جو سب سے پریسٹیجیس سب سے قیمتی پراپرٹی ہے وہ اپارٹمنٹس ہیں, ٹھیک ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ کانسیپٹ آج کا نہیں ہے, یہ کانسیپٹ بہت پرانا ہے. پاکستان کے لوگوں کو آج سمجھ آ رہا ہے اینڈ دیٹس اے ویری گڈ تھنگ. دیکھیں ہم لوگوں نے ماضی کے اندر پرل ون ٹاور جیسی اور ABS مال جیسی مثالیں کھڑی کی ہیں, ماشاءاللہ ایک بڑا ہیوج زبردست رسپانس آیا ہے, اور الحمدللہ اسٹیٹ آف دی آرٹ بلڈنگز آج کے دور کی سب سے ایڈوانس بلڈنگز ہماری ہی ہیں اللہ کے رحمت سے, جو آلریڈی جس کا پوزیشن مل چکا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب لوگوں نے وہ دیکھی ہیں تو لوگوں کو پتہ لگا کہ یار یہاں پہ لائف جو ہے وہ پاسبل ہے, اور بہت اچھی کوالٹی آف لائف جو ہے پاسبل ہے. اب یہ بلڈنگز تو کچھ اور ہی گیم میں ہے, مطلب یہاں پہ تو ہم انسٹیٹیوٹ دے رہے ہیں, ڈرائیور اکوموڈیشن دے رہے ہیں, یہاں پہ ہیلتھ کلبز ہیں, یہاں پہ گیمنگ فیسلٹیز ہیں, یہاں پہ مساجد ہیں, یہاں پہ گرینڈ مال ہے, تو مطلب یہاں پہ ریسٹورینٹس, کیفیز, آپ کہہ لیں کہ ہر وہ چیز جو ایک انسان کی بنیادی ضرورت ہوتی ہے بلکہ ایک لگژری کی جو خواہش کرتا ہے وہ ان بلڈنگز کے اندر ہم نے نصب کی ہیں. یہ ایک کمپلیٹ لائف سٹائل ہے. ہم لوگ جو بات کرتے ہیں, ہمارا جو سلوگن ہے وہ بیونڈ ایکسپیکٹیشن ہے, کہ مطلب ہم لوگوں نے کیا کہا تھا, ABS سینٹرل کے نیچے بھی کیا لکھا ہوا ہے, بیونڈ ایکسپیکٹیشن. آپ کی ایکسپیکٹیشن سے اوپر ہم آپ کو چیز فراہم کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ. آنے والے 2 سے 3 سال میں دیکھیے گا ہم یہیں پہ کھڑے ہوں گے, اسی فلور پہ کھڑے ہوں گے, اور یہاں پہ پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہوگی کمرشل مال کے اندر. اور انشاءاللہ ہمارے جو اپارٹمنٹس ہیں ایسے ڈیزائنڈ ہے کہ انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ ان ٹرمز آف ROI بیسٹ انشاءاللہ آپ کو گین دیں گے. اگر آپ رینٹل لینا چاہیں وہ بیسٹ گین دیں گے, اور انشاءاللہ ویسے ہی ایک جو بلڈنگ آسمان کی بلندیوں کو چھو رہی ہو اور لاہور میں یا پنجاب میں اس کی مثال نہ ملتی ہو, تو انشاءاللہ وہ اپنے آپ کے اندر ایک انشاءاللہ نیا چیز ہوگی. پنجاب کا ٹالسٹ ٹاور بنا رہے ہیں اور آپ کے مطابق پنجاب میں اس کی مثال نہیں ہے, تو ایسا کیا ہوگا کہ ایک ہی بلڈنگ میں 2 یا 3 مختلف اوقات میں افطاری ہو رہی ہوگی, یا نماز کا ٹائمنگ ڈفرینٹ ہوگا؟ یار برج خلیفہ کے اندر جو ہے نا 3 ٹائم زونز ہیں, تو آپ دیکھتے ہیں جب بلڈنگ بن جائے گی تو دیکھیں گے کہ نیچے افطاری اور اوپر افطاری کا وقت کیا ہے. اذان کی آواز بھی نیچے الگ سے جائے گی, اوپر الگ سے جائے گی؟ وہ تو ابھی میں نے پلان نہیں کیا, ابھی ہم اپنے آرکیٹیکٹ کو یہ کہتے ہیں کہ بھائی اس کا ذرا خیال رکھنا کہ, لیکن آبویسلی جب آپ زمین سے 450 فٹ بلندی پہ ہوں گے تو میرا خیال ہے کہ 30 سیکنڈ ٹو 1 منٹ کا فرق تو ہوگا. 540 فٹ میں تو آپ کو میرے خیال سے کوئی فرق تو ہوگا, لیکن کوئی مسئلہ نہیں, افطاری دے حوالنا جلدی کرنا بہتر ہے. How does this mega project reflect your personal leadership philosophy as per the CEO of ABS Developers? یار دیکھیں بات یہ ہوتی ہے کہ ایز پر مائی پوائنٹ آف ویو آئی ایم کائنڈ آف گائے ہو ڈپینڈز آن اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان ایوری وے. مطلب آنیسٹلی آئی نیور گلوریفائی مائی سیلف اور مائی کمپنی اور مائی ٹیم. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو کامیابی ہیں اٹس بائی دا ول آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی ایک ہم پہ عنایت ہے, اللہ تعالیٰ کا کرم ہے. اور میں آپ کو بڑی ایک سمپل سی بات بتاؤں گا کہ جب انسان یہ خواہش کرنا شروع ہو جائے نا کہ تعریف میری ہو, میں اپنے آپ کے سیلف گلوریفیکیشن میں پڑ جاؤں گا, تب شاید اللہ تعالیٰ مجھے کامیابی نہیں کہے گا. ہم نے اپنی ذات کو مٹایا ہے اور ہمیں فخر ہے کہ ہم اپنے رب کے چاہنے والے ہیں اور ماننے والے ہیں, اور ہم اپنے رب کے محتاج ہیں. ہمیں اس بات کا ہی فخر ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے ہمیں کسی کے آگے ہاتھ, کبھی زندگی کے اندر ایسا موقع نہیں دیا کہ ہم کسی کے آگے ہاتھ پھیلائیں. اللہ کی رحمت سے یہ جو کانفیڈنس ہے یہ اللہ تعالیٰ کی اوپر توکل سے میں سمجھتا ہوں آتا ہے. ہم کیا ہیں, گنہگار سے لوگ ہیں, ہم تو کوشش کر سکتے ہیں اللہ کو راضی کرنے کی. جو رب اتنا کریم ہے, اتنا رحمان ہے, ہماری گناہوں کو درگزر کر رہا ہے, ہماری غلطیوں کو درگزر کر رہا ہے, ہمیں لمحہ بلمحہ کامیابی عطا کر رہا ہے, تو یار اس رب کے تو میں سمجھتا ہوں بندے ہونے پہ ہمیں فخر ہونا چاہیے کہ وہ یار اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک فہم ہی دے دی ہے کہ
अल्लाह ही सब कुछ है। कुल्ला अमलिकु लिनफ्सी नफ़अन वला दर्रन इल्ला माशा अल्लाह। और अल्लाह ताला ने हमें फहम दे दिया है, अलैहिस्सल्लाहु बिकाफिन अब्दा, अल्लाह ही अपने बंदे के लिए काफी है। तो जब हम यहाँ पे खड़े होके लोगों के सामने, अवाम के सामने कहते हैं कि अल्लाह की रहमत से हमारे आड़े में, हमारे रास्ते में कोई रुकावट नहीं आ सकती, तो ये कॉन्फिडेंस मेरा अल्लाह की जात के ऊपर है। मेरे पीछे कोई कुव्वत नहीं है दुनियावी, मेरे पीछे कोई अफसर नहीं है, मेरे पीछे कोई ब्यूरोक्रेट नहीं है, मेरे पीछे कोई जर्नल नहीं है। मैं तने तनहा अल्लाह का बंदा, अल्लाह का मोहताज, अल्लाह पे डिपेंड करने वाला मैदान में खड़ा हूँ और मैं देखना चाहता हूँ कौन ऐसा बंदा जो मुझे नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकता है। अल्लाह की मर्जी के बगैर कोई बंदा मुझे देख भी नहीं सकता, ना कोई मुझे इज्जत दे सकता है, ना मुझे कोई जिल्लत दे सकता है, ना कोई मुझे नफा दे सकता है, ना नुकसान दे सकता है, ना मुझे रिस्क दे सकता है, ना मुझे जिंदगी दे सकता है। तो भाई डरना किस बात का? हौसले बुलंद होने चाहिए बंदे को, बंदे के हौसले बुलंद होने चाहिए, मैदान में उतरे फुल कॉन्फिडेंस से। अल्लाह ताला हमें क्या हुक्म देता है? फैजा अज़मता, जब तुम किसी चीज का अज़म कर लो, फतवक्कल अल्लाह, अल्लाह में तवक्कल कर लो, खत्म। जो एक वर्ड है रिस्क, आपने सुना होगा रिस्क, वो क्या है? वो वर्ड लफ्ज रिस्क जो है मुसलमान के लिए है ही नहीं। रिस्क तो वो होता है ना कि भाई दाव खेलना है, या जीत गए या हार गए, या कामयाब हो गए ना काम हो गए। अल्लाह ने तो हमें रिस्क सिखाया ही नहीं, अल्लाह ने तो हमें तवक्कल सिखाया मुसलमान के लिए कि हम तवक्कल करेंगे अल्लाह। ये सबर है, बस तवक्कल करके सबर करें। लम्मा सबरू व कानू बि आयातिना यूकिनून, यकीन के साथ सबर करें कि अल्लाह ने मेरे लिए कोई बेहतरी रखी होगी इंशाअल्लाह। तो कहने का मकसद ये है कि मेरे पास क्या चीज है? मेरे पास कुछ चीज नहीं है, न मेरे पास अक्ल है, न फहम है, न फिरासत है, न शऊर है, न जहन है। मैं एक एवरेज सा बंदा हूँ। मेरे पास क्या है? मेरे पास ये फहम है कि अल्लाह वहदहू ला शरीक की जात सबसे पाक है। तो अल्लाह ताला के अहकामात के आगे अपना सर तस्लीम खम कर दे, ऐसे किसी और उसका सवाल नहीं। सुबैल भाई, एबीएस वर्सेस एबीएस बढ़ता जा रहा है। अब लोगों को ये परेशानी है कि हम सेंट्रल में अपार्टमेंट लें या कोर्ट यार्ड में अपार्टमेंट लें। यार देखें, इस वक्त मैं आपको बताता चलूं, अगर आप यहाँ पे साइड का कोई एक व्यू दें, अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे हम लोगों ने बड़ी फास्ट पेस पे अल्हम्दुलिल्लाह कंस्ट्रक्शन की है। और एबीएस सेंट्रल एक वाहिद प्लान था उन लोगों के लिए जो लोगों की जरा अफोर्डेबिलिटी कम थी, घर बनाने की ख्वाहिशमंद थे, लेकिन अफोर्डेबिलिटी मतलब इतना ज्यादा बड़ी डाउन पेमेंट से दे सकते थे, बड़ी किस्तें नहीं दे सकते थे। तो उनके लिए हमने फॉर द फर्स्ट टाइम प्लान दिया कि भाई आप लोग 50-50 प्लान के ऊपर आ जाएं, डाउन पेमेंट दें 10 से 12%, 50% 3 सालों में अदा करें, और कब्जे के ऊपर जो है आपने रिमेनिंग 50% देना है। अल्हम्दुलिल्लाह एबीएस सेंट्रल की जो है वो डिगिंग स्टार्ट हो गई, कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो गई, और अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने फूड कोर्ट भी लॉन्च कर दिया। एबीएस सेंट्रल का फूड कोर्ट लॉन्च कर दिया बड़ी कामयाबी के साथ, जो हमने रेजिडेंशियल और कमर्शियल डील क्लोज की। उसके बाद ये एक वाहिद प्रोडक्ट है जो इंशाल्लाह तहलका मचाएगी। ये वाहिद प्रोडक्ट है जो रिंग रोड फेसिंग फूड कोर्ट है, पहला फूड कोर्ट है जो रिंग रोड फेसिंग है, जहां से 1.5 से 2 लाख गाड़ियों का डेली का फुटफॉल है। ठीक है, पहला फूड कोर्ट होगा ये। ठीक है, सेकेंडली इंटरचेंज के बिल्कुल ऊपर एक ऐसे मॉल के अंदर जहां पे कतर एयरपोर्ट की तर्ज का एक पार्क बनने जा रहा है, जो कि फेसिंग कमर्शियल आउटलेट्स होंगे, जहां पे सारे, वहां पे आपको बच्चों के खेलने की जगह होगी, वहां पे सेंट्रल एयर कंडीशन होगी, एक टॉप नॉच मॉल होगा। अगर किसी ने देखना है जो हमारा मॉल अभी पर्ल कोर्टयार्ड में मेकिंग में, वो देख लें। 50,000 रुपया पर स्क्वायर फीट का रेट है, इतना इकोनॉमिकल, इतना जबरदस्त रेट है कि आपकी सोच है, मतलब इस रेट पे आप तस्वीर भी नहीं कर सकते कि फूड कोर्ट आउटलेट मिले वहां, वो भी उस जगह पे जहां पे मल्टी नेशनल रेस्टोरेंट्स, कैफेज और फूड चेन्स ने आके बिजनेस कर रहे हैं। तो आपको ग्रो करने का मौका मिल रहा है, आपको ये मौका मिल रहा है कल को आपका कोई मल्टी नेशनल फूड चेन आपका टैलेंट हो जाए, किराएदार हो जाए, आप अच्छा आरओआई गेन कर सकते हैं। सेकेंडली आपको 50-50 प्लान के ऊपर ये फूड कोर्ट ऑफर हो रही है। 300-500 स्क्वायर फीट की आउटलेट्स हैं, इसमें आपने 50-50 प्लान फॉलो करना है। बहुत ही नॉमिनल हमने ईओए भी रखी है, 5 लाख से ईओए स्टार्ट है, डाउन पेमेंट इंशाल्लाह 1-2 दिन में आ जाएगी, हम रिवील कर देंगे, लेकिन वन ऑफ द बेस्ट डील इंशाल्लाह। सुबैल भाई, दिसंबर के बारे में कहा गया था एबीएस की तरफ से कि दिसंबर गर्म है, जनवरी के बारे में क्या कहना चाहेंगे? जनवरी तेज है, दिसंबर गर्म है तो जनवरी तेज है। ठीक है, क्योंकि हम जनवरी गर्म नहीं करना चाहते, क्योंकि घर वाले कहते हैं थोड़ी ठंड सानू भी इंजॉय करन दियो। देखो ऐसी किसी ने जैकेट नहीं पहन देती दिसंबर से, जनवरी जाके पाइया ने। सुबैल भाई, एबीएस का मेन क्लाइंट, टारगेट क्लाइंट या आप कह लें ऑडियंस कौन है? क्या वो हर वो बंदा जो घर बनाने का ख्वाहिशमंद है, वो एबीएस की टारगेट ऑडियंस है। हर वो बंदा जिसके अंदर स्पार्क है घर बनाने का, वो एबीएस का क्लाइंट है, वो एबीएस का पोटेंशियल क्लाइंट है। और हम लोगों ने उन लोगों को एड्रेस करना है, उन लोगों को अकोमोडेट करना है, इंशाल्लाह हर तरह से फैसिलिटेट करना है। और मैं आपको बता दूं, एबीएस के तमाम तर फैमिली मेंबर, चाहे वो मेरे एसोसिएट हो, चाहे वो मेरे क्लाइंट्स हो,
خدا کی قسم میں آپ کو نہ ایسوسیٹ سمجھتا ہوں نہ کلائنٹ سمجھتا ہوں, آپ لوگ میرے فیملی ممبر ہیں. میں آپ لوگوں سے ویسی محبت کرتا ہوں جس طرح اپنے بھائی سے محبت کرتا ہوں. میں آپ کو بتا دوں, میرا کوئی کلائنٹ نہیں ہے, میرا آپ سے کوئی بزنس نہیں ہے, میں آپ کا بھائی ہوں. یہاں پہ آپ کو میں اوورسیز کلائنٹس کو یہ بات کہہ دینا چاہتا ہوں بالخصوص, میں آپ کی سرمایہ کاری کا تحفظ شریعت کے عین مطابق کروں گا اللہ کی رحمت سے. اللہ کے فضل و کرم سے میری ذات سے آپ کو خیر ہی ملے گی انشاءاللہ. اور میں اپنے اوورسیز کلائنٹ کا ایک ایک پائی کی انشاءاللہ حفاظت کروں گا اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ. بہت سکیمز ہو چکے علی کرام کے اوپر امانت ہے, اور انشاءاللہ آپ کو ایسے ڈلیوری دیں گے انشاءاللہ کہ جب آپ اپنے اپارٹمنٹ یا کمرشل آؤٹ لیٹ میں گھسیں گے آپ کے دل سے ہمارے لیے دعائیں نکلیں گے انشاءاللہ. So بھیا بھائی آج فائنلی بتائیں دیں کہ what was the bigger image you had in your mind while planning ABS? ABS کے پیچھے کا ویژن کیا تھا؟ It will speak on a bigger stage. I'll say this is all because of Allah subhanahu wa ta'ala. This is all because of following Sharia, following Quran and Sunnah, following the Sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, following the teachings of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. My leader, my ideal. Inshallah, one day on a bigger stage, on a bigger forum, inshallah I'll say it. Inshallah. While competing the multinational brands, inshallah.